मौसम गर्मा में हिद्दत और शिद्दत की वजह से छोटों और बड़ों में हीट स्ट्रोक के अक्सर केसेस सामने आ रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। हमारी आज की वीडियो बड़ी ख़ास अहमियत की हामिल है क्योंकि ये हीट स्ट्रोक पे है। हीट स्ट्रोक का मतलब है यानी गर्मी लगना। आज हम इस शॉर्ट वीडियो में इसकी वजूहात, अलामात, हिफाजती तदाबीर और एमरजेंसी में क्या करें और हीट स्ट्रोक का सबसे ज़्यादा ख़तरा किसको है और हीट स्ट्रोक से कैसे बचा जाए, ये सारी बातों पे बड़े आसान अल्फाज में हम बात करेंगे। आखिर तक बगैर स्किप किए वीडियो ज़रूर देखें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकॉन में ऑल के बटन को दबा दें ताकि जब भी हमारी कोई नई वीडियो आए तो सबसे पहले आपका उसका नोटिफिकेशन वसूल हो। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हीट स्ट्रोक की वजाहत सुनिए, ज़रा गौर फरमाएं। लू लगना हीट स्ट्रोक की तरफ ले जा सकता है। ये जानलेवा भी साबित हो सकता है। अपने और अपने घर वालों की हिफाजत कीजिए और हीट स्ट्रोक से हर मुमकिन कोशिश करके अपने अफराद खाना को बचाइए। हीट स्ट्रोक यानी गर्मी लगने के इस अमल की आइए सबसे पहले वजूहात जानते हैं कि वो क्या असबाब हैं जो हीट स्ट्रोक का सबब बनते हैं। तो इसकी वजूहात में अगर हम गौर करें तो जिस्म में पानी की कमी होना, गर्म और हब्स आलूद मौसम में हमारा रहना, गर्मी में शदीद वर्जिश करना, सूरज की शुआओं की ज़ैद में ज़्यादा देर तक रहना और खुली जगह पर कड़ी धूप के अंदर काम करना, ये हीट स्ट्रोक के असबाब हो सकते हैं। वजूहात और असबाब जान लेने के बाद हम कुछ अलामात और निशानियों का जिक्र करने लगे हैं। जिस शख्स में फ़र्द में ये अलामात आप नज़र आएँ इस गर्मी के मौसम में, जान लें कि वो हीट स्ट्रोक का शिकार है। क्या गर्म खुश्क जिल्द का होना, इस तरह बेहोशी महसूस करना, चक्कर आना, जिस्म में कमज़ोरी महसूस करना, बहुत तेज़ बहार होना, सर दर्द होना, दिल की धड़कन का तेज़ होना, इस तरह जिस्म में झटके लगना और बेहोश हो जाना, ये अलामात सारी हीट स्ट्रोक की हैं। ऐसे अफराद को फौरी तौर पर डॉक्टर से रुजू करना। इस मुख्तसर वीडियो में हमने ये बात भी जान ली कि हीट स्ट्रोक की वजूहात क्या हैं, हमें उसकी अलामात और निशानी को भी पता चल गया। लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि सबसे ज़्यादा हीट स्ट्रोक का शिकार कौन होता है, किसको ज़्यादा ख़तरा है। इस बात को बाखूबी जान लें, सबसे ज़्यादा ख़तरा खिलाड़ी हजरात को है जो बाहर ग्राउंडों में असर के बाद शाम के करीब धूप में खुले मैदानों में चले जाते हैं। खेलते हुए काफ़ी पसीने के बहाव की वजह से, पानी की कमी की वजह से वो हीट स्ट्रोक का शिकार हो सकते हैं। इसी तरह बच्चे, बिलखसूस शीरखार बच्चों को ज़्यादा हीट स्ट्रोक का ख़तरा है। उसके बाद बड़े बिलखसूस बुज़ुर्ग हज़रात जिनमें कुव्वत मदाफ़त की कमी की वजह से वो जल्द हीट स्ट्रोक का शिकार हो जाते हैं। इसी तरह जो बाहर कड़ी धूप में काम करने वाले मज़दूर हज़रात, मेहनत कश मिस्त्री और मुख्तलिफ अफराद फेरी वाले, ये सारे इनको हीट स्ट्रोक के ज़्यादा लाहक होने के ख़तरात। अब सवाल ये है हीट स्ट्रोक के लिए वो हिफाजती तदाबीर क्या हैं, वो प्रिकॉशंस क्या हैं, वो बचाव के क्या मुमकिन तरीके हैं। तो इन बातों को लाजमी पल्ले बांध लें, इन पे अमल करें तो आपको हीट स्ट्रोक का आप शिकार नहीं होंगे। तो वो बातें क्या हैं? चाय, काफ़ी, कोल्ड ड्रिंक या अल्कोहल का बिल्कुल इन गर्मियों में इस्तेमाल ना करें। दूसरा, बाहर अगर निकलना भी पड़े तो आप हैट का इस्तेमाल करें और लंबी आस्तीनों वाली कमीज़ का इस्तेमाल करें। यूँ बाहर के काम का कोशिश करें या आलल सुबह दिन के आगाज़ में वो काम कर लें या फिर शाम के वक़्त जब मौसम ठंडा हो जाए उस वक़्त आप बाहर निकलें। इसी तरह मज़ीद अगर आप इस बात पे अमल करें तो वो ये है कि गाड़ी में ज़्यादा देर तक ना बैठें, ढीले और हल्के कपड़े पहनें, साए में और ठंडी जगह पर बैठें, सर को गीले कपड़े के साथ ढांप के रखें, ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं। चाहे आपको प्यास ना भी हो उसके बावजूद पानी का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें और बिला ज़रूरत धूप में निकलने से गुरेज़ करें। लिहाजा घर के अंदर, घर के बाहर, किसी अदारे, मदरसे, फैक्ट्री, कारखाने, कहीं भी अगर ऐसी हंगामी सूरत हाल का सामना हो जाए, कोई हीट स्ट्रोक का शिकार हो जाए तो हम उसको क्या फ़र्स्ट एड दे सकते हैं, इन बातों पर ज़रूर
عمل کریں اپنے ہوش و آواز قائم رکھتے ہوئے۔ متاثرہ فرد کو چیک کریں کہ وہ ہوش میں ہے کہ نہیں، یا وہ بالکل بے ہوش ہے یا نیم بے ہوش ہے۔ اس کیفیت کو جاننے کی کوشش کریں۔ منہ میں دیکھیں کوئی رکاوٹ نہ ہو۔ مریض کے سر کو پیچھے کر کے سر پیچھے کریں اور ٹھوڑی کو دونوں انگلیوں کی مدد سے آپ اونچا کریں۔ ٹھوڑی کی طرف سے اونچا ہو جائے، سر جب کہ نیچے کی طرف پیچھے ہو، تو یوں کیا ہوگا، سانس کی نالی کھل جائے تاکہ اس کو سانس لینے میں آسانی ہو۔ لیکن اگر آپ محسوس کرتے ہیں فرسٹ ایڈ دینے کے باوجود مریض کی حالت نہیں سنبھلی، وہ ہوش میں نہیں آیا، اگر آیا بھی ہے تو اس میں اگر یہ علامات پائی جائیں تو فوری آپ ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ ڈاکٹر کے پاس لازمی لے کے جانا چاہیے مریض کو۔ وہ کیا علامتیں ہیں آپ کی فرسٹ ایڈ دینے کے بعد بھی اگر یہ برقرار ہیں، مزید کو پسینہ زیادہ آنا شروع ہو جائے، سر درد اور چکر آئیں، تھکن کی صورت میں ہو، متلی ہو یا قے آئے، دل تیزی سے دھڑک رہا ہو، پیٹ یا پٹھوں میں کھنچاؤ ہو، جلد کی رنگت زرد یا پیلی پڑ گئی ہو، تو ان کیفیات کی صورت میں آپ کو فوری طور پر ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ اس سے پہلے کہ ہم اس بات کو جانیں کہ مریض ایمرجنسی کی صورتحال میں کب داخل ہوتا ہے، کب اس کو ہسپتال کی ایمرجنسی میں داخل کروایا جاتا ہے، ایک دفعہ ریویو بہت ضروری ہے، کچھ نئی باتیں سمجھنے کے ساتھ ساتھ، چونکہ یہ گرمی کے موسم میں سب سے زیادہ ہیٹ سٹروک دیکھنے میں آتی ہے اور یہ جان لیوا بھی ثابت ہو سکتی ہے، بچوں کے لیے، بوڑھوں کے لیے اور باہر کام کرنے والوں کے لیے اور خصوصاً کھلاڑیوں کے لیے۔ لہذا ایک دفعہ اس چھوٹے سے ریویو پہ لازمی توجہ کر لیں تاکہ یہ آپ کی وجہ سے آپ کی، آپ کے اہل خانہ کی اور کسی دوسرے کی جان بچ سکتی ہے۔ تو مختصراً ہیٹ سٹروک کی وہ اہم ترین علامات یہ ہیں: جسم میں پانی کی کمی، متلی یا قے کا آنا، بے ہوشی طاری ہونا، جسم میں کمزوری محسوس ہونا، سر میں درد ہونا اور پٹھوں کا درد اور کھنچاؤ محسوس کرنا۔ اور اگر ہم ہیٹ سٹروک سے بچاؤ کی بات کریں تو اس کے لیے ضروری ہے تیز دھوپ میں غیر ضروری طور پر باہر نہ نکلیں، ہلکے رنگ کے ڈھیلے کپڑے پہنیں، پانی سے بھگویا ہوا تولیہ سر پہ رکھیں اور پانی کی بوتل ہمیشہ اپنے ساتھ رکھیں، بلا ضرورت بغیر پیاس کے پانی پیتے رہیں۔ گرمی کی شدت اور حدت کی وجہ سے اگر کوئی ہیٹ سٹروک کا شکار ہو گیا ہے تو متاثرہ شخص کو سایہ دار جگہ یا کمرے کے اندر لے جائیں اور اسے لٹا کر ٹانگیں اوپر کی جانب کر دیں، ان کے کپڑے اتار کر جسم پر ٹھنڈا پانی ڈالیں اور پنکھا چلا دیں۔ اگر کچھ پینے کے قابل نہیں ہوں تب بھی انہیں ٹھنڈے پانی کی چسکیاں ضرور دلوائیں۔ بغلوں، کلائیوں، ٹخنوں اور رانوں کے درمیان برف رکھیں۔ اب بات کرتے ہیں فرسٹ ایڈ دینے کے بعد، ڈاکٹر سے رجوع کرنے کے بعد بھی اگر ہیٹ سٹروک سے ریلیف نہیں ملا تو متاثرہ شخص میں اگر یہ علامات پائی جائیں تو ضرور ایمرجنسی کی صورت میں ہسپتال کی ایمرجنسی میں اس کو داخل کروا دیا جائے۔ غنودگی یا بے ہوشی کی صورت میں، جلد سرخ، گرم اور خشک ہونے پر، جسم کا درجہ حرارت 104 فارنہائٹ سے زیادہ ہونے پر، اس کا مطلب یہ ہوگا اب اس کو ایمرجنسی میں داخل کر کے اس کی ٹریٹمنٹ لازم۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز اسے لائک کریں اور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔